बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 20 मई 2023 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती सूरत हाल, बदलती हुई खबरें, बदलते हुए कानून पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा कॉन्फ्रेंस के खिताब में अरब रहनुमाओं ने क्या कहा। सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में जुमे को होने वाली 32वीं अरब सरबराह कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही सेशन से अलजज़ायर के वज़ीर आज़म और दीगर अरब रहनुमाओं ने खिताब किया। सुबकदोश होने वाले चेयरमैन ने अपने खिताब में अरब इत्तेहाद पर जोर दिया और शाम की अरब लीग में वापसी का खैर मकदम करते हुए कहा कि अरब लीग में शाम की रुकनीत की बहाली के लिए सऊदी अरब की कोशिशें काबिल कदर हैं। SPA और अरब न्यूज़ के मुताबिक उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन अरबों का अहम इशू था और अब भी है। उन्होंने आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो फ़लस्तीनी अवाम के हवाले से अपना किरदार अदा करें और इसराइली आबादकारी की पॉलिसी को रुकवाएं। उन्होंने मज़ीद कहा, दुनिया तवानाई के बहरान के साथ बढ़ती हुई पोलराइजेशन से गुजर रही है और ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को ख़तरनाक हैं। उन्होंने सूडानी भाइयों से कहा कि वो वतन अज़ीज़ के मफाद को सबसे ऊपर रखें और तशद्दुद से गुरेज़ करें। यमन में बहरान के हल के लिए कोशिशों की भी सताइश की गई है। ओपेक प्लस के साथ ताउन तेल की मंडियों को मुस्तहकम करने का संग बुनियाद है। सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल बिन सलमान ने इस बात की तस्दीक की है कि तवानाई के शोबे में अरब मुल्कों के साथ ताउन सऊदी अरब की गहराइयों में दिलचस्पी का एक लाजमी हिस्सा है। सऊदी प्रेस एजेंसी को एक बयान में उन्होंने कहा कि ये ताउन मुश्तरका अरब एक्शन और बहुत से मनसूबों, प्रोग्रामों और इक़दामात के साथ मरबूत है। सऊदी तवानाई के वज़ीर ने बैनुल अक़वामी सतह पर ओपेक मुल्कों के साथ सऊदी अरब की हम आहंगी के वजूद की तस्दीक की और कहा, ये वो मुल्क हैं जिनमें ओपेक और मुतअद्दिद अरब मुल्कों समेत बाहर से तेल पैदा करने वाले ममालिक शामिल हैं। ओपेक प्लस मुल्कों के साथ हम आहंगी तेल की आलमी मंडियों के इस्तेहकाम को बढ़ाने और उनके तवाज़ुन को बरकरार रखने और तेल की सप्लाई को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की कोशिशों का संग बुनियाद है। उन्होंने वजाहत की कि सऊदी अरब ने तवानाई के शोबे में कई अरब मुल्कों के साथ मुफ़ाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। मोटे मुसाफिर का वज़न वो करने पर फ़ज़ाई कंपनी को तनकीद का सामना। मोटापे का शिकार मुसाफिरों के फ़ज़ाई सफ़र में उन्हें अमूमन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कभी मोटे मुसाफिरों को 2 सीटों का किराया अदा करना पड़ता है और कभी ज़्यादा मोटे मुसाफिरों को जहाज़ों पर सफ़र करने के लिए इजाफ़ी रकम खर्च करना पड़ती है। इस हवाले से एक नई और हैरानकुन खबर सामने आई है। अमरीका की एक फ़ज़ाई कंपनी ने मोटापे का शिकार खातून मुसाफिर को सामान का वज़न करने के पैमाने पर सवार होने को कहा ताकि उसका वज़न चेक किया जा सके। ऐसा इसलिए किया गया ताकि मुसाफिर के सफ़र करने की इजाज़त देने या ना देने का फ़ैसला किया जा सके। ताहम कंपनी के इस कदम ने मुसाफिरों में गुस्से की लहर दौड़ा दी। सोशल मीडिया पर इस हवाले से सामने आने वाली वीडियो पर सार्फिन और आम शहरियों की तरफ से शदीद रद्द अमल सामने आया है। सार्फिन का कहना है कि कंपनियों को मुसाफिर का वज़न चेक करने के ऐसे तरीक़ाकार को इख्तियार नहीं करना चाहिए जिससे उसकी इंसल्ट होती हो। बरतानवी अखबार द इंडिपेंडेंट की तरफ से नशर की गई वीडियो अलअरेबिया.नेट की तरफ से देखी जाने वाली एक रिपोर्ट में कहा गया कि लिलियान नामी एक खातून मुसाफिर ने इस वाक़े की वीडियो बनाई जिस पर मोटापे का शिकार मुसाफिर और दूसरे मुसाफिरों ने इस वाक़े की शदीद बरहमी का इज़हार किया। महाइल में बल्दियाती कौंसिल ने सनाया कदीमा क्यों सील कर दिया। सऊदी अरब में महाइल की बल्दियाती कौंसिल के तफ्तीशी अफसरान ने कमिश्नरी पुलिस, ट्रैफिक और शहरी दफा के एहलकारों की मदद से सनाइया उसको जो कदीमा है उसको सील कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक महाइल में इंडस्ट्रियल जोन में खिलाफ वर्जियाँ बढ़ गई थीं और सऊदी के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार में इजाफा हो गया था। गवर्नर रसीद शहज़ादा तुर्की बिन तलाल बिन अब्दुल अजीज़ की हदायत पर सनाइया कदीमा को सील कर दिया गया। महाइल बल्दियाती कौंसिल ने नए इंडस्ट्रियल जोन के किंग अब्दुल्ला रोड से मुत्तसिल इलाके का इंतखाब किया है। एक मुकामी कंपनी को इंडस्ट्रियल जोन के इंतजामात का ठेका दिया गया है। मुकामी नौजवानों के लिए रोज़गार के नए मौके मुहैया होंगे और सनाइया जैसी खिलाफ वर्जियाँ नहीं होंगी। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ायरीन के लिए गुलाफ़ काबा की नुमाइश का एहतमाम। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आने वाले ज़ायरीन ने गुलाफ़ काबा की तराश खराश, उसे बुनने और उसकी सिलाई कढ़ाई के अमल में हिस्सा लिया। मस्जिद हरम में नुमाइशी अमूर के ज़िम्मेदार सदारत आमा की एजेंसी बराए नुमाइश और अजायब घर के अमूर के ताउन से मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खाना काबा की सफाई में इस्तेमाल होने वाले लवाज़मात और गुलाफ की नुमाइश का इनेकाद किया। नुमाइश में खाना काबा को धोने के आलात और काबा शरीफ को मुअत्तर करने के लवाज़मात, 30 साल से ज़्यादा पुराने असली जो गुलाफ़ काबा के टुकड़ों और किस्वा से मुतल्लिक जो फिल्में थी वो भी उस वहाँ पेश की गईं।
الجوف میونسپلٹی نے خلاف ورزی کرنے والے کارکنوں کے جو ہے وہ مذبح خانے پر جو ہے جنہوں نے چلا رہے تھے ان کو جو ہے بند کر دیا۔ دومتا الجندر گورنریٹ میں الجوف ریجن کی میونسپلٹی نے سیکیورٹی حکام کے تعاون سے ایک مذبح خانہ جو کہ غیر قانونی طریقے سے چلایا جا رہا تھا، جو 5 کارکنان چلا رہے تھے اور جو کہ رہائش اور کام کے ضوابط کی بھی خلاف ورزی کر رہے تھے اور غیر صحت مند ماحول میں مویشیوں کو ذبح کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ پروسیسنگ جو ہے اس کو گوشت اور ذبح کرنے کا تمام جو ہے وہاں پر حفظان صحت کی کمی تھی۔ وہاں پر 4 ذبح شدہ اور تیار شدہ جو ہے وہ بھی لاشیں ضبط کی گئیں اور اس کے علاوہ اس کو جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے۔ عسیر کے علاقے جو ہے بلہمر میں بارش اور برف باری کے موسم نے شائقین اور پیدل سفر کرنے والوں کو بارش کے ساتھ ساتھ اولوں اور برف باری سے لطف اندوز ہونے کی طرف جو ہے وہ راغب کیا۔ برف اور اولوں نے پہاڑوں اور کھلے علاقوں کو سفید رنگ سے ڈھانپ لیا، جس سے خطے کی رونق جو ہے مزید بڑھ گئی اور جو موسم اور اس طرح کے ماحول کے شوقین لوگوں نے پیدل سفر کر کے بھی اس کا لطف اٹھایا۔ یوزڈ کاروں کے منافع کے مارجن پر ویلیو ایڈڈ کے حساب کتاب کی اجازت دینا۔ زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی نے یوزڈ کاروں کی فروخت کے منافع کے مارجن پر ویلیو ایڈڈ کا حساب جو ٹیکس ہے اس کا حساب لگانا ممکن بنا دیا ہے۔ یہ 1 جولائی 2023 سے شروع ہونے والی کل جو سیل ہے اس پر ویلیو پر نہیں ہے۔ اتھارٹی نے کہا کہ ٹیکس کو منافع کے مارجن کے طریقہ کار کے مطابق کیلکولیٹ کرنے کی اجازت اتھارٹی کی جانب سے کوالیفائڈ یوزڈ کاروں پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی قدر کو کم کرنے کی کوشش کے طور پر آتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو ہے طریقہ کار ایجنسیوں اور شو رومز کے لیے ہوگا جو کہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کے مقاصد کے لیے زکوٰۃ اینڈ ٹیکس کسٹم اتھارٹی کے ساتھ رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ 2023 کے موسم گرما میں فضائی سفر کرنے والوں کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ۔ انٹرنیشنل ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن آیاٹا نے کہا کہ 2023 کے موسم گرما میں سفر کرنے والوں کی تعداد 42% زیادہ ہے۔ مئی اور ستمبر کے درمیان فضائی سفر کرنے والوں نے ریکارڈ تعداد میں بکنگ کرائی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 2022 کے موسم گرما کے مقابلے میں اس سال سفر کرنے والوں کی تعداد میں 35% اضافہ دیکھا گیا ہے۔ رائے عامہ کے جائزے میں شامل 11 ملکوں کے 4700 لوگوں میں سے 79% نے بتایا کہ وہ جون سے اگست 2023 کے دوران سفر کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ 85% لوگوں کا جو ہے وہ کہنا ہے کہ سفر کا موسم عروج کو پہنچا ہوا ہے، اچانک گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے۔ 80% کا کہنا ہے کہ کووڈ کے خاتمے کے بعد انہیں خوشگوار سفر کی توقع ہے۔ اگلی تاریخوں کی بکنگ کے اعداد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایشیا اور بحر الکاہل میں موسم گرما کے دوران سفر کرنے والوں کی شرح میں 134.7% اضافہ ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب اور مشرق وسطیٰ میں اس کا تناسب 42.9% ہے، یورپی ممالک میں 39.9%، افریقہ میں 36.4%، لاطینی امریکہ میں 21.4% اور شمالی امریکہ میں 14.1% کی توقع ہے۔ عربوں کو ولی عہد جیسے شخص کی ضرورت ہے، شامی سیاسی تجزیہ کار محمد حبیدی کا کہنا ہے کہ ہم عربوں کو خاص طور پر ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان جیسے شخص کی اشد ضرورت ہے۔ وہ غیر معمولی حالات سے نمٹنے کے لیے غیر معمولی صلاحیتوں کے مالک انسان ہیں۔ شامی سیاسی تجزیہ کار حبیدی نے جدہ میں ہونے والی عرب سربراہ کانفرنس کے لیے قائم کیے گئے میڈیا سینٹر میں الاخباریہ ٹی وی سے بات کرتے ہوئے مزید کہا کہ ولی عہد اور وزیر اعظم عرب مسائل اور عرب دنیا کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے اور انہیں درست سمت دینے کے لیے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں نئے گھوٹالوں کی نئے فراڈ کی اطلاع کے بعد دبئی کے مکینوں کو خبردار کر دیا گیا کہ وہ کمپنیوں یا سرکاری اداروں کا روپ دھارنے والے دھوکہ بازوں سے محتاط رہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کئی رہائشیوں نے یو اے ای کے محکمہ امارات پوسٹ سے ٹیکس پیغامات موصول ہونے کی اطلاع دی، جس میں وصول کنندگان کو بیرونی لنک پر کلک کرنے کا کہا گیا۔ اس کے بعد یہ پیغام سامنے آتا کہ ایڈریس کی غلط معلومات کی وجہ سے آپ کو پیکیج نہیں ملا، آپ پیکیج کو گودام میں واپس کر دیا گیا ہے اور پلیز اپنے شپنگ ایڈریس کو اپڈیٹ کریں اور اپنے پارسل کو وصول کریں۔ بتایا گیا ہے کہ یہ عام گردش کرنے والا پیغام جی میل اکاؤنٹ سے بھیجا جاتا ہے اور پھر یہ وصول کنندہ کو غیر سرکاری ویب سائٹ پر ری ڈائریکٹ کرتا ہے۔ اس کا پتہ چلانے کے بعد لوگوں کو وہاں پر ڈیفرنٹ طریقے سے لوٹا جا رہا ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 19 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.77 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ جمعرات کو سونے کے ریٹ میں بھی 208.25 ریال ریکارڈ کیے گئے۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 236.31 ریال، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 216.62 اور 18 کیرٹ 170.23 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.